सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हम अपने दर्स के सिलसिले में सूरह बकरा पढ़ रहे हैं। गुज़िश्ता आयत में वही सिलसिला चल रहा था बनी इसराइल का कि उनकी नालायकी का जिक्र था कि अल्लाह ताला ने उन्हें इतनी नेमतें अता फरमाई, उसके बावजूद भी वो उस पर सब्र नहीं कर रहे थे। और जिस तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से उन्होंने साफ कह दिया था कि हम ये चीज़ें नहीं खा सकते, और उसकी पूरी तफसील हम गुज़िश्ता सबक में पढ़ चुके हैं। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इन्होंने कहा कि ए मूसा, हम तौरात को नहीं मानते, हम तुम्हारी लाई हुई किताब को नहीं मानते जब तक हम अल्लाह ताला से ख़ुद ना बात कर लें या अल्लाह ताला हमें खुद ना बता दे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के सरदारों में से 40 लोग को लेकर कोई तूर पर गए, और वहाँ जितना गुज़िश्ता सबक में हमने सुना था, पढ़ा था कि वहाँ बिजली की कड़क से वो लोग फौत हो गए। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें दोबारा ज़िंदा किया और फिर उन्हें अहकामात दी। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ वो वापस आ गए। तो फिर आने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि ये तौरात है, ये शरीयत जो तुम मांग रहे थे, अब इसके मुताबिक तुम्हें अमल करना होगा। शुरू में तो उन्होंने इकरार कर लिया, ठीक है, लेकिन चूँकि तौरात के अंदर कुछ अहकामात ज़रा सख्त थे, जिसकी वजह से वो लोग फिर बिदक गए। यानी कि फिर उन्होंने साफ कह दिया कि ए मूसा, ये तो हमसे नहीं हो सकता, यानी कि इसके अंदर जो अहकामात है उस अहकामात पर चलना ये हमसे नहीं हो सकेगा, हम इस पे अहकामात पर नहीं चल सकते। फिर अल्लाह ताला ने उनके ऊपर कोई तूर का पहाड़ फरिश्तों के ज़रिए से खड़ा कर दिया उनके सरों के ऊपर, और कहा कि मानो, वरना ये पहाड़ तुम पे गिरता है और तुम इसमें कुचले जाओगे। तो इस डर से वो फौरन उन्होंने मान लिया। मतलब नाज़रीन, इससे कबल आयत नंबर 62 के अंदर अल्लाह ताला ने एक उसूली तौर पे एक बयान फरमाया है, एक उसूल पर बयान फरमाया। वो उसूल भी दो तरह का है। एक तरह से ये है कि जितने भी बनी इसराइल के बारे में या उनके नालायकियों के बारे में या उनकी इस हरकतों के बारे में जो अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है, उसको सुनने के बाद, और यही बयान फरमाया अल्लाह ताला ने कि बनी इसराइल के ऊपर अल्लाह ताला ने, यानी कि उनके ऊपर एक ज़िल्लत और मोहताजगी चिमटा दी गई और वो सख्त आज़ाब में मुब्तला होंगे। तो ये सुन के मुमकिन है जो मौजूदा मदीने के यहूदी थे या जो गैर मुस्लिम थे, उनके जहन में ये ख्याल ना आ जाए कि हमारे आबा व अजदाद में से सारे के सारे तो एक जैसे नहीं थे। मतलब सारी बनी इसराइल की पूरी कौम नाफरमान तो नहीं थी, उनमें कुछ अच्छे लोग भी थे जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों में से थे, और इसी तरह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों में से जो नसारा कहलाते हैं, उनमें भी यकीनन कुछ लोग ऐसे होंगे जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथी होंगे और उनकी शरीयत के मुताबिक चल रहे होंगे। अब वो उनका क्या होगा? जिस तरह से कुरान बयान कर रहे हैं कि बनी इसराइल की कौम के ऊपर इस तरह का आज़ाब आया है और इस तरह अल्लाह ताला ने उनके ऊपर ज़िल्लत चिमटा दी और वो बड़े आज़ाब के मुस्तहिक़ हो गए, तो उनका हमारे क्या होगा? जो हमारे आबा अजदाद गुजरे हैं, हमारे जो आबा अजदाद गुजरे हैं, उन्होंने जो अच्छे काम किए होंगे, उनका क्या होगा? तो अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पे ये बयान फरमा दिया कि जो लोग इन मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे और उनकी शरीयत में चलने वाले थे और अल्लाह से डरने वाले थे, उनके लिए कोई आज़ाब नहीं है आखिरत में, यानी वो बख्श दिए जाएंगे, यानी उनके लिए अल्लाह के पास बहुत बड़ा अजर है। इसी तरह ईसाइयों में भी जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे, उनके साथी थे, उनके शरीयत में चलते रहे, यकीनन उनका अजर भी अल्लाह के यहाँ है, वो अपने वक्त के मोमिन थे। तो यहाँ एक अल्लाह ताला ने उसूली बात फरमा दी कि उस वक्त जिन लोगों ने अपने वक्त के नबी पर ईमान लेकर आए हैं, उनकी किताबों पर ईमान लाए और अमल सालेह किया और अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखा, तो वो यकीनन बख्श दी जाएंगे। उनके लिए अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बड़ा अजर है। और इसी उसूल के तहत आज भी, यानी उस वक्त जब कुरान शरीफ नाज़िल हो रहा था, उस वक्त के बाद और क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला ने ये उसूल तय कर दिया है कि जो शख्स भी अल्लाह पर और यौम आखिरत पर और वक्त के नबी पर, यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल की बात की जा रही है, वो जो मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे या ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे,
اگر وہ حق پر تھے اور ان کی شریعت میں چل رہے تھے تو یقیناً بخش دیے جائیں گے. لیکن اب جو چونکہ یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا جو اقرار نہیں کرے گا اور جو آپ پر جو کتاب ہدایت نازل کی گئی ہے قرآن شریف، اس کو نہیں مانے گا، اس پہ ایمان نہیں لائے گا، اس کی بخشش ناممکن ہے. یہ چونکہ ان یہودیوں کو بتانا تھا، وہ اس لیے وہ یہودی یہ ذوم میں بیٹھے تھے کہ ہم چونکہ انبیاء کرام مانتے رہے، آسمانی کتابوں کو بھی مانتے رہے اور آخرت کو بھی مانتے ہیں، لہٰذا ہم بخش دیے جائیں گے. اور چونکہ ہم اللہ کے لاڈلے قوم ہیں، اللہ کے لاڈلے بندے ہیں، تو ان کو بھی بتا دیا گیا کہ ہرگز گمان میں منع رہنا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے بغیر، اس قرآن کو مانے بغیر تم سمجھو کہ شاید بخش دیے جاؤ گے، یہ ناممکن ہے. تو اصولی طور پر اللہ فرما دیا کہ چاہے وہ مومن ہو، چاہے وہ یہودی ہو، چاہے وہ نصرانی ہو یعنی عیسائی ہو، یا صابین ہو. صابی ایک فرقہ تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتا تھا اور زبور کی تلاوت کیا کرتا تھا. وہ ایک صابی کہلاتا تھا. وہ ایک ایسا فرقہ تھا. لیکن بعد میں آہستہ آہستہ ان کے اندر بھی گمراہی آتے آتے وہ بھی ستارہ پرست، آگ پرست ہو گئے اور ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات کو بھلا دیا. لہٰذا وہ بھی بے دین ہو گئے. تو ان کو بھی کہا کہ اس کے علاوہ جو بھی بے دین ہوگا، جو مسلمان ہے یا جو یہودی ہے، جو نصارہ ہے، جب تک اللہ پر اور یوم آخرت پر اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اس کتاب قرآن شریف پر ایمان نہیں لائے گا، عمل صالح نہیں کرے گا، اس کی کوئی بخشش نہیں ہوگی. یہ طے کر دیا اللہ تعالیٰ نے. اچھا، اس آیت سے بہت سے مفکرین ایسے اٹھے ہیں کہ اس زمانے میں انہوں نے یہ ایک مسئلہ اس سے اخذ کیا، ایک فلسفہ پیدا کیا کہ جو قرآن میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان لاؤ اور یوم آخرت پر ایمان لاؤ اور عمل صالح کرو، یعنی اچھے عمل کرو تو تم بخش دیے جاؤ گے. لہٰذا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قرآن کو ماننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ انتہائی گمراہ کن پروپیگنڈا ہے اور انتہائی گمراہ کن عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، ایسا بالکل نہیں ہے. اور محترم ناظرین، اس کے ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت سے پھر وہی چیز ان کی جو کنٹینیو چل رہی تھی، بنی اسرائیل کا قصہ، وہی واقعہ اللہ تعالیٰ نے دہرا دیا. یعنی وہی واقعے کو آگے اللہ پاک لے کے چل رہے ہیں. محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. یہ ہم بنی اسرائیل کا قصہ سن رہے ہیں اور ان کی تمام باتیں جو ہم ابھی تک سنتے آ رہے ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل کیسی قوم تھی اور اللہ تعالیٰ نے کتنے انعامات ان کے اوپر کیے، لیکن بالآخر یہ لوگ قوم مان کے نہ دی، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ذلت مسلط کر دی. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور جو کچھ پڑھائے سنائے اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور اس بات کو زیادہ سے زیادہ آگے سے آگے پھیلائے. کیونکہ یہ ہماری ذمہ داری ہے میرے دوستوں کہ جو اچھی بات ہمیں معلوم ہو ہم دوسروں تک پہنچا دیں. یہ صدقہ جاریہ ہے، اس کے اندر انشاءاللہ آپ لوگوں کا بھی حصہ ہوگا. اس لیے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس کو فالو کریں اور اس کو لائک کریں اور شیئر کریں. جتنی بات اچھی بات آگے پھیلے گی اس کے اندر انشاءاللہ آپ کا ہمارا سب کا حصہ ہوگا. آپ کے اور ہمارے لیے انشاءاللہ یہ صدقہ جاریہ ہوگا. اللہ تعالیٰ میں سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.